दूसरे रोज रात को एक गोल मटोल सा आदमी हाथ में डॉक्टरों वाला ब्रीफ केस लिए ऐनक लगाए छोटी सी दाढ़ी को खुजाता फ्लैट में दाखिल हुआ। सादिया उसके साथ थी। अंदर आते ही उसने पलट कर दरवाजे की तरफ देखा। सादिया ने फौरन दरवाजा बंद कर दिया। मैं पलंग पर नीम दराज था। वो सीधा मेरी तरफ आया और मेरी आंखों के पपोटे हटाकर आंखों को गौर से देखा। ये तो बिल्कुल ठीक है। फिर फौरन ही ब्रीफ केस में से कुछ आलात निकाले, मेरा ब्लड प्रेशर लिया, दिल की धड़कनें नोट की, उंगलियों के नाखून देखे, फिर सब कुछ ब्रीफ केस में बंद करके जेब से सिगार निकाल कर सुलगा लिया और उसके कश लगाते हुए बोला, इन्होंने इसके साथ ड्रामा किया है। अगर ऐसी वैसी बात होती तो इसके असरात आंखों और खून में जरूर होते, मगर इसकी हर शय नॉर्मल है। फिर सादिया की तरफ देखकर कहने लगा, इसे ज्यादा देर यहाँ नहीं रहना चाहिए, हालात बहुत संगीन हो रहे हैं। इसकी तस्वीर हर जगह लगी है, सर मुंडा हुआ है तो क्या हुआ, इसकी शक्ल साफ पहचानी जाती है। वो अरबी जबान में बातें कर रहा था। मैंने कहा, डॉक्टर क्या किसी तरह यहाँ मेरी थोड़ी सी प्लास्टिक सर्जरी हो सकती है? सादिया ने चौंक कर मेरी तरफ देखा। डॉक्टर ने सिगार का कश खींचकर गाढ़ा धुआं नथनों से निकालते हुए सर झुका लिया। वो सोच रहा था, कहने लगा, क्यों नहीं हो सकती, मगर जहाँ वो सहूलतें मुयस्सर नहीं है इसके लिए हमें खुफिया तरीके से तेल अबीब जाना होगा। सादिया ने सर को नफी में हिलाया और बोली, हरगिज नहीं, इसका तेल अबीब जाना ठीक नहीं है। क्या तुम इसे मौत के मुंह में धकेलना चाहते हो? डॉक्टर एकाद ने नथने फुलाए, फुनकार कर बोला, मैं कब कहता हूँ कि ये वहां जाए। ये खुद प्लास्टिक सर्जरी के लिए इसरार कर रहा था। मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि प्लास्टिक सर्जरी अभी मुमकिन नहीं है, लिहाजा मुझे अपनी इसी शक्ल में थोड़ी सी तब्दीली करनी चाहिए। मैंने कई रोज से शेव नहीं बनाई थी। ये सोचा कि फ्रेंच कट, छोटी सी नोकीली दाढ़ी और बारीक मूछें रख लूं, सुनहरी फ्रेम वाली आम सफेद शीशों की ऐनक लगा लूं और हुलिया यहूदी राहिबों जैसा बनाकर सोनिया की सुराग रसानी को निकल पड़ूं। मगर सोनिया के बारे में हमें ताज़ा तरीन मालूमात मुयस्सर नहीं थी। मेरे इस्तफसार पर डॉक्टर एकाद बोला, 10 रोज पहले हमें पता चला था कि सोनिया को तिल अबीब से किसी नामालूम मकाम की तरफ रवाना कर दिया गया है। अभी उसका कुछ इल्म नहीं है। सादिया बोली, लेकिन डॉक्टर हमें हर हालत में उसका सुराग लगाना है, यही हमारा सबसे अहम मिशन है। डॉक्टर एकाद चंद लम्हे अपनी दाढ़ी को खुजाता रहा, फिर ब्रीफकेस उठाकर बाहर जाते हुए बोला, सादिया मैं कल सोनिया के बारे में पूरी मालूमात हासिल करके आऊंगा। अपने दोस्त को यहाँ से बाहर कदम मत रखने देना। इसकी तस्वीरें रेस्तरानों में भी चिस्पा कर दी गई हैं। मुझे अब इसकी कुछ परवाह नहीं थी। मैं एक अलमनाक धमाका खेज मौत से बच गया था। मेरे अज़ाइम पहले से भी बुलंद थे और मैं यहूदी इंटेलिजेंस की पूरी बटालियन से टक्कर ले सकता था। ये मेरा गैर मुतज़लज़ल अज़्म था कि पाकिस्तानी मासूम लड़की सोनिया को हर हालत में इसराइलियों के पुरतशद्दुद कैद से आज़ाद करवा कर अपने साथ बॉर्डर क्रॉस करवाना है। मैंने वो सारा दिन और सारी रात सादिया के फ्लैट में गुजारी। दूसरे दिन डॉक्टर एकाद हाथ में ब्रीफकेस लिए सादिया के साथ कमरे में दाखिल हुआ। उसके खुफिया ज़राए के मुताबिक सोनिया को तिल अबीब के कुर्ब जवार में किसी जगह पोशीदा रखा गया था। ये मालूम नहीं हो सका था कि ये मकाम कहाँ पर वाक़ है। डॉक्टर एकाद ने सिगार सुलगाते हुए कहा, तिल अबीब के कुर्ब जवार में इसराइली वजारत दिफा की कुछ इंतहाई अहम फौजी तंसीबात हैं, जिनमें सबसे अहम जमीन दोज एटमी मिसाइलों का खुफिया अड्डा है। सादिया ने डॉक्टर एकाद की बात काटते हुए कहा, तुम्हारा क्या ख्याल है कि सोनिया को उन्होंने उस एटमी मिसाइलों की जमीन दोज तहखाने में छुपाया होगा? डॉक्टर एकाद ने इस तरह सादिया की तरफ देखा जैसे उसे बात करने का अंदाज पसंद नहीं आया। सिगार उंगलियों में घुमाते हुए बोला, तुमने मुझे पूरी बात करने का मौका नहीं दिया। सादिया, मैं ये कहना चाहता था कि उन तंसीबात के करीब फौजी चौकी भी है जहां तकरीबन 1 बटालियन फौज हर वक्त लैस रहती है। बहुत मुमकिन है कि सोनिया को उसी फौजी चौकी में मुंतकिल कर दिया गया हो। सादिया उठकर सिंगार मेज के पास गई, बालों में से पेन निकाल कर दराज में रखा और पलट कर बोली, इसका मतलब है कि सोनिया को वहां से निकालना अब मजीद मुश्किल हो गया है। डॉक्टर ने कंधे उचकाए, कुछ कहा नहीं जा सकता। मैं उन दोनों की बातें बड़े गौर से सुन रहा था। मैंने डॉक्टर एकाद से कहा कि अगर किसी तरह इस अमर को यकीन हो जाए कि सोनिया उसी फौजी चौकी में ज़ेर हिरासत है तो फिर यकसुई से कुछ सोच समझकर मंसूबाबंदी की जा सकती है। डॉक्टर कुर्सी से उठ खड़ा हुआ, मैं जाता हूँ। हाँ, इस अमर की तस्दीक बहुत जल्द कर दी जाएगी। सादिया बोली, इतना ख्याल रहे कि हमारे पास वक्त बहुत कम रह गया है। डॉक्टर एकाद ने कोई जवाब न दिया, सर पर हैट जमाया और ब्रीफकेस उठाकर सीढ़ियां उतर गया। सादिया ने पलट कर मेरी तरफ देखा और बोली, तुम आराम करो, मैं स्टोर में जा रही हूँ। मेरे जहन में एक मंसूबे का इब्तिदाई खाका तैयार होना शुरू हो गया है। जहन बड़ी तेजी से उस खतरनाक मंसूबे के तमाम अज्जा और कवायफ जमा कर रहा है, लेकिन इसके लिए पहली शर्त यह है कि मुझे इस बात की यकीन दहानी करवाई जाए कि सोनिया वहीं जंगी तंसीबात की फौजी चौकी में है। उसकी तस्दीक अगले रोज ही हो गई। डॉक्टर एकाद ने फोन करके खुफिया कोड में सादिया को इत्तला की कि सोनिया सद्दूम की चौकी में नजरबंद है और काहिरा में होने वाली अरब ममालिक के सरबराहों की कॉन्फ्रेंस में उसकी
نظر بندی کو اسرائیل بلیک میل کے لیے استعمال کرنے کا فیصلہ کر چکا ہے۔ یہ کانفرنس 10 روز بعد شروع ہونے والی ہے۔ مصری ہیڈ کوارٹر کی طرف سے سعدیہ کو خفیہ سگنل موصول ہوا کہ سونیا کی بازیافت کا کام سست کیوں پڑ گیا ہے، اسے جیسے بھی ہو دشمن کی قید سے نکال کر مصر پہنچا دیا جائے۔ میں اور سعدیہ سر جوڑ کر بیٹھ گئے۔ اس وقت میرے ذہن میں خطرناک منصوبہ مکمل طور پر تیار ہو چکا تھا۔ جب میں نے اس کا ذکر سعدیہ سے کیا تو وہ ایک پل کے لیے حیران سی ہو کر رہ گئی، سپاٹ نظروں سے میرا منہ تکنے لگی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ میں نے اسے سمجھایا کہ میں ناممکن کو ممکن بنانے کا عزم رکھتا ہوں۔ اس پر وہ بولی، مجھے تمہارے عزائم کی پختگی پر شک نہیں ہے، میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ تم اکیلے یہ کام نہیں کر سکو گے، یہ ایک آدمی کا کام نہیں ہے۔ میں نے سعدیہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر آہستہ سے دبایا اور کہا، میں بنیادی طور پر ایک جانباز کمانڈو ہوں جسے تنہا مار کے سر انجام دینے کی ٹریننگ دی گئی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اگر بدنصیبی آڑے نہ آئی تو میں یہ مار کا سر کر لوں گا، مجھے صرف ایک ساتھی کی ضرورت ہوگی۔ سعدیہ گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ اس کے چہرے سے عیاں تھا کہ وہ اس خطرناک مشن میں میری جان چلے جانے کے بارے میں فکر مند ہے۔ اس نے سوچ کی گہری لہروں سے ابھرتے ہوئے پوچھا، تمہیں کس قسم کے ساتھی کی ضرورت ہے؟ میری نگاہیں سعدیہ کے چہرے پر جمی تھیں۔ میں نے کہا، مجھے ایک ایسا شخص چاہیے جو نیوکلیئر ہیڈ کمپیوٹر الیکٹرانکس کی ٹیکنیک کو بخوبی جانتا ہوں۔ سعدیہ ایک بار پھر سوچ میں ڈوب گئی۔ اس سلسلے میں مجھے ڈاکٹر اکاد سے بات کرنی ہوگی۔ ہمارے فلسطینی کمانڈوز میں کچھ ایسے مجاہد ہیں جنہیں خاص طور پر ایٹمی تنصیبات تباہ کرنے کی ٹریننگ دی جاتی ہے۔ سعدیہ کی اس اطلاع نے میرے عزائم کو مزید تقویت عطا کی، کیونکہ میری اسکیم ایک ایسے آدمی کے بغیر کبھی مکمل نہیں ہو سکتی تھی جو کمپیوٹر الیکٹرانکس کی ٹیکنیک سے بخوبی واقف ہو۔ ابھی 2 مرحلے باقی تھے۔ پہلا مرحلہ اسرائیل کی نیوکلیئر ہیڈ انڈر گراؤنڈ تنصیب کا مکمل نقشہ حاصل کرنا تھا، اور دوسرا کام ایٹمی تنصیب کے خفیہ کوڈ ورڈ کا حصول تھا۔ مزید یہ بھی معلوم کرنا تھا کہ کہیں وہاں کا خفیہ کوڈ یا پاس ورڈ کہیں روز کے روز تو تبدیل نہیں کیا جاتا۔ سعدیہ بولی، اس بارے میں ڈاکٹر اکاد ہی ہمیں کارآمد مشورہ دے سکتا ہے، میں آج ہی اسے بلاتی ہوں، مگر تم ایک بار پھر اچھی طرح سے سوچ لو، اگر ذرا سی بھی کہیں بھول چوک ہو گئی تو اس کا نتیجہ انتہائی بھیانک نکل سکتا ہے۔ میں نے کہا، ایسی صورتحال میں صرف میری اور میرے ساتھی کی جان جائے گی اور کچھ نہیں ہوگا، اور کمانڈو جان ہتھیلی پر رکھ کر اپنے مشن پر روانہ ہوا کرتا ہے۔ سعدیہ نے ڈاکٹر اکاد کو فون کیا کہ میری طبیعت پھر خراب ہو گئی ہے، براہ مہربانی مجھے رات کو آ کر انجیکشن لگا دیجیے گا۔ وہ سمجھ گیا کہ سعدیہ کسی اہم کام سے بلا رہی ہے۔ رات 8 بجے کے بعد وہ اسٹیتھوسکوپ گلے میں لٹکائے سگار پیتا چھوٹی سی داڑھی کھجاتا آ گیا۔ سعدیہ نے اسٹور بند کر دیا تھا۔ ہم تینوں اس کے اوپر والے کمرے میں بیٹھ گئے۔ سعدیہ کافی بنا کر لے آئی۔ کھڑکی پر پردہ گرا دیا گیا تھا۔ ڈاکٹر اکاد نے دکھاوے کے طور پر بریف کیس میں سے سرنج اور انجیکشن کی ٹیوب نکال کر چھوٹی میز پر رکھ لی۔ میں صوفے پر بیٹھا تھا۔ سعدیہ پلنگ پر نیم دراز ہو گئی۔ جب سارا مصنوعی سیٹ لگ گیا تو ڈاکٹر اکاد نے سگار کو ہونٹوں کے کونے میں دباتے ہوئے ہاتھ صدری میں پھنسا لیے اور صوفے پر ذرا پیچھے جھک کر بولا، اب بتاؤ مجھے کس کام کے لیے بلایا گیا ہے، کیونکہ تمہارا یوں بار بار مجھے فون کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ سعدیہ نے کہا، ڈاکٹر اس وقت ایک انتہائی اہم مشن کے سلسلے میں تمہارے مشورے بلکہ تمہارے تعاون کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر اکاد نے گردن ایک طرف کرتے ہوئے پوچھا، کون سا مشن؟ سونیا کی برآمدگی کا مشن۔ سعدیہ نے میری طرف دیکھا، تم خود ہی اپنے مشن کی تفصیلات ڈاکٹر کو بتا دو۔ اب ڈاکٹر کی توجہ میری طرف ہو گئی۔ اس نے اپنی کرنجی آنکھیں مجھ پر جما دیں اور دھیمی پرسکون آواز میں بولا، کیا کرنا چاہتے ہو تم؟ میں نے ڈاکٹر اکاد کو اپنے خطرناک مشن کی تمام تفصیلات وضاحت کے ساتھ بیان کرنی شروع کر دی۔ ڈاکٹر اکاد کا چہرہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ اس نے منہ سے سگار نکال کر ایشٹرے میں مسل دیا اور صوفے پر آگے کو ہو گیا۔ اس کی آنکھیں میرے چہرے پر گڑی تھیں اور وہ ہمتن گوش ہو کر میری اسکیم کی تفصیلات سن رہا تھا۔ جب میں پوری وضاحت کے ساتھ اسے اپنا مشن بیان کر چکا تو وہ پیچھے ہو کر صوفے میں دھس گیا۔ صدری کی جیب میں سے نیا سگار نکال کر سلگایا اور اس کا کش کھینچ کر آہستہ آہستہ دھواں چھوڑنے لگا۔ سعدیہ بولی، ڈاکٹر کیا تم یہ نہیں سمجھتے کہ محض ایک سفارتکار کی بیٹی کو برآمد کروانے کے لیے یہ مشن زیادہ خطرناک اور بھیانک نتائج کا حامل بھی ہو سکتا ہے؟ ڈاکٹر سگار کا کش لگاتے ہوئے بولا، سوال ایک دوست ملک کے سفارتکار کی اغوا شدہ بچی سونیا کو برآمد کرانے کا ہی نہیں ہے۔ سونیا کی آڑ میں اسرائیل تنظیم آزادی فلسطین اور مصری حکومت کو بلیک میل کرے گا۔ اس سے ہمارے کاز کو شدید دھچکا لگنے کا اندیشہ ہے۔ سعدیہ نے کہا، اس کا مطلب ہے کہ تم اس مشن کے حق میں ہو۔ ڈاکٹر اکاد اٹھ کر ٹہلنے لگا، چند قدم چل کر کھڑکی کے پاس گیا، پھر واپس پلٹ کر میری طرف متوجہ ہو کر بولا، کیا تمہیں یقین ہے کہ تم اس منصوبے کو پوری دلیری، عیاری اور چابک دستی سے تکمیل تک پہنچا سکو گے؟ میں نے کہا، مجھے پورا یقین ہے، لیکن اس کے لیے مکمل معلومات حاصل کرنا بہت ضروری ہے، خاص طور پر ایک ایسے کمانڈو
कमांडो का हुसूल जो न्यूक्लियर हेड मिसाइल कंप्यूटर टेक्निक से बखूबी वाकिफ हो। डॉक्टर इकाद आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता सोफे के पास आया, फिर सोफे पर बैठकर ठंडी कॉफी का एक घूंट पिया और बोला, इसका इंतजाम हो जाएगा क्योंकि ये हमारे वतन की आबरू, हमारी तंजीम और फलस्तीनी कॉज के मफाद का मामला है। अगर इसराइल सोनिया की आड़ में मिस्र और तंजीम आज़ादी फ़लस्तीन को ब्लैकमेल करने में कामयाब हो जाता है तो वो हमारी पॉलिसी और हमारे बुनियादी मफादात में बुनियादी और इंतहाई नुकसानदेह तब्दीलियां पैदा करने का बायस भी हो सकता है, जो हमारे लिए खुदकुशी के मुतरादिफ होगा। मैंने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा, मेरा एक गोली से 2 निशाने फोड़ने का मिशन है। हमें दोस्त मुल्क के सिफारतकार की बेटी को भी छुड़ाना है और आज़ादी फ़लस्तीन के कॉज को शदीद नुकसान पहुंचाने से भी बचाना है। मुझे पूरा यकीन है कि एक बार मैं टारगेट पर पहुंच गया तो इसराइल घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएगा, क्योंकि दूसरी सूरत में उसे अपने दारुल हुकूमत की मुकम्मल तबाही और बर्बादी का मंजर देखना होगा जिसे वो कभी गवारा नहीं करेगा। सादिया खामोशी से कॉफी के हल्के हल्के घूंट ले रही थी। उसकी चमकीली आंखें कभी डॉक्टर इकाद और कभी मेरे चेहरे का जायजा लेती। मैंने अपनी बात खत्म की तो वो डॉक्टर इकाद की तरफ देखते हुए बोली, इस काम में देर नहीं करनी चाहिए। अगर आप लोगों ने इस मिशन पर अमल करने का फैसला कर ही लिया है तो फिर इस पर आज ही से काम शुरू कर देना चाहिए। मैंने कहा, मुझे सबसे पहले इसराइलियों के इस अंडरग्राउंड न्यूक्लियर मिसाइल स्टेशन का पूरा नक्शा चाहिए, फिर गेट पर बोला जाने वाला खुफिया पासवर्ड और कंप्यूटर टेक्निक का माहिर कमांडो साथी। डॉक्टर इकाद मूंछों के नीचे जरा सा मुतबस्सम होकर बोला, मेरे अजीज, तुम्हें एक और चीज की सबसे अशद जरूरत है जिसे तुम भूल रहे हो और जिसके बगैर तुम न्यूक्लियर मिसाइलों को अपनी जगह से हल्की सी जुम्बिश भी नहीं दे सकोगे। मैं डॉक्टर इकाद का मुंह तकने लगा। डॉक्टर इकाद मेरी तरफ झुक गया, राजदारी से कहने लगा, तुम्हें उन कलीदी हिंसों की जरूरत है जिनकी मदद से एटमी मिसाइलों का रुख मोड़ा जाता है। मैं खामोश रहा क्योंकि डॉक्टर इकाद बिल्कुल सही कह रहा था। अगरचे न्यूक्लियर मिसाइलों और उनके अंडरग्राउंड अड्डों के बारे में मैंने बहुत सी किताबों का मुताला किया था और मुझे उनके पुरपेच निजाम के सिलसिले में काफी मालूमात हासिल थी, लेकिन कंप्यूटर के कलीदी हिंसों की तरफ मेरा ख्याल नहीं गया था। मुझे ये भी मालूम था कि जहाँ न्यूक्लियर मिसाइल नस्ब होते हैं उसे अमरीकी इस्तिलाह में लॉकर रूम कहा जाता है। एटमी मिसाइलों के इर्द गिर्द मजबूत तरीन शीशे की दीवार बनी होती है। एक तरफ लॉकर रूम में पैनल लगा होता है जहां एक मैरीन फौजी पूरी मुस्तैदी से चाको चौबंद खड़ा होता है। उसकी आंखें सामने लगे कंप्यूटर पर होती हैं जिस पर 3 जीरो के हिंसे आहिस्ता आहिस्ता झिलमिलाते रहते हैं। उसके कान करीब ही पड़े सुर्ख रंग के टेलीफोन पर लगे रहते हैं। यही वो टेलीफोन है जिस पर मुल्क का सदर आलमी और एटमी जंग छिड़ जाने की सूरत में खास कोड बोलने के बाद न्यूक्लियर मिसाइल फायर करने का हुक्म देता है। यहाँ हर सिपाही के सिर्फ 4 घंटे ड्यूटी होती है। 4 घंटों के बाद दूसरा फौजी ड्यूटी पर आ जाता है। दूसरी बात यह है कि लॉकर रूम के बाहर एक छोटे से चौकोर सुराख में से एक दूसरा फौजी मशीन गन हाथ में थामे मिसाइलों पर ड्यूटी देने वाले फौजी को मुसलसल देखता रहता है, ताकि अगर ये शख्स ज़हनी खलफिशार में मुब्तला होकर कहीं सुर्ख बटन दबाकर और कलीदी हिंसों की मदद से कंप्यूटर ऑन करके मिसाइल फायर करने की कोशिश करे तो उसे वहीं गोली से उड़ा दिया जाए। क्योंकि जब एक शख्स को ये मालूम हो जाए कि वो एक ऐसे सुर्ख बटन के सामने बैठा है जिनके जरा से दबाने से सारी दुनिया में एटमी जंग शुरू हो सकती है तो उस पर सख्त नफ्सियाती दबाव होता है और वो मुश्तिल होकर कोई भी हरकत कर सकता है। इसी खतरनाक नुक्ते को सामने रखते हुए एक तो लॉकर रूम में 4 घंटे से ज्यादा कोई मैरीन ड्यूटी नहीं दे सकता, दूसरे एक दूसरा फौजी उसकी मुसलसल निगरानी कर रहा होता है। न्यूक्लियर गाइडेड मिसाइल की अंडरग्राउंड तनसीबात 4 कमरों पर मुश्तमिल होती है। इनमें किसी जगह सिवाय लॉकर रूम के कोई पुख्ता दीवार नहीं होती। दीवारों की जगह फौलादी जंगले लगे होते हैं जो बटन दबाने से ऊपर उठते हैं और फिर नीचे आ जाते हैं। ऐसा इस वजह से किया जाता है कि कमरों की हर शय पर नजर रखी जा सके। सिर्फ लॉकर रूम की मुख्तसर 4 दीवारी फौलादी और कंक्रीट से तैयार की गई होती है। उसका दरवाजा भी फौलादी सलाखों वाला होता है जहां से लॉकर रूम के अंदर न्यूक्लियर मिसाइलों और पहरे पर मौजूद फौजी को आसानी से देखा जा सकता है। यहाँ जगह जगह दीवारों के साथ टीवी स्क्रीन होते हैं जिन पर बाहर चारों तरफ का मंजर हर वक्त नजर आता रहता है। इसराइल का न्यूक्लियर मिसाइल स्टेशन अमेरिका की मदद से लगाया गया था और उसके लॉकर रूम में 4 एटमी मिसाइल नस्ब थे। उनके न्यूक्लियर हेड थे, यानी उनके सरों पर एटम बम लगे होते हैं। इन 4 मिसाइलों में से एक मिसाइल का रुख शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क, एक का सिकंदरिया, एक मिसाइल का काहिरा और एक मिसाइल का रुख मिस्र ही की एक फौजी छावनी की जानिब मुतय्यन कर दिया गया था। इन मिसाइलों को सिर्फ उस सूरत में छोड़ा जाना था जब शाम और मिस्र की जानिब से एटमी मिसाइल चलाने की धमकी दी जाए। इसी किस्म के न्यूक्लियर मिसाइल शाम ने भी रूसियों की मदद से एक खुफिया अंडरग्राउंड मकाम पर नस्ब कर रखे थे और उनका रुख इसराइल के 2 बड़े शहरों यानी तेल अवीव
اور یروشلم کی جانب متعین تھا۔ اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس کی خفیہ رپورٹ کے مطابق ایسے میزائل مصر نے بھی صحرائے سینا میں کسی جگہ پوشیدہ مقام پر نصب کر رکھے تھے۔ اسرائیلی نیوکلیئر ہیڈ میزائلوں کے انڈر گراؤنڈ کمروں میں ایسا انتظام کر دیا گیا تھا کہ ایٹمی جنگ چھڑ جانے کی صورت میں وہاں ایٹمی تابکاری کی شعاعیں اندر داخل نہیں ہو سکتی تھی۔ اس کے علاوہ وہاں گیس، بجلی اور کھانے پینے کا سامان اتنی مقدار میں جمع کر دیا گیا تھا کہ لاکر روم کا عملہ وہاں 6 ماہ تک رہ سکتا تھا۔ لاکر روم کے خطرناک سرخ ٹیلی فون کی تار زمین کے اندر ہی اندر ایک فولادی پائپ کے ذریعے دارالحکومت تل ابیب میں اسرائیلی وزیر اعظم کے بیڈ روم تک پہنچائی گئی تھی۔ وائرلیس ٹیلی فون کا خطرہ اس لیے مول نہیں لیا گیا تھا کہ اس کے سگنل جیم کیے جا سکتے ہیں۔ میری ان معلومات سے سعدیہ اور ڈاکٹر اکاد کو قدر حیرت ہوئی، اگرچہ انہیں اس حقیقت کا بھی علم تھا کہ اس نیوکلیئر عہد میں ایسی معلومات ایک کامیاب کمانڈو اور ایجنٹ کے علم کا جزو ہی ہو سکتی ہیں۔ اس کے باوجود یہ لوگ میرے تجربے اور جرت اور دلیری کے وسیع تر امکانات سے پوری طرح واقف نہیں تھے۔ یہ میری اسی جرت مندانہ افتاد تباہ کا پرتو تھا کہ میں نے ان کے سامنے ایک ایسے خطرناک ترین مشن کا منصوبہ پیش کیا جس میں میری جان جانے کا 90% امکان تھا۔ منصوبہ چونکہ ایک اعتبار سے تیر بہدف بھی تھا، اس لیے ڈاکٹر اکاد نے فوری اس کی منظوری دے دی اور بھرپور تعاون کا یقین دلایا۔ میں نے سعدیہ سے کاغذ قلم لیا اور ڈاکٹر اکاد کو نمبر وار اپنی تمام ضروریات لکھ دی۔ ان میں سے ایک بااعتماد جانباز سرفروش اور کمپیوٹر الیکٹرانکس کے ماہر ساتھی کمانڈو کی ڈیمانڈ کے علاوہ سائلنسر والی 2 آٹومیٹک جرمن پسٹل اور 2 پولی ایسٹر نائلون کے ماسک اور سائنائڈ زہر کے 2 کیپسول بھی شامل تھے۔ یہ زہریلے کیپسول اس لیے تھے کہ اگر ہمارا مشن کسی وجہ سے ناکام ہو جائے تو ہم انہیں چبا کر خودکشی کر سکیں۔ نیوکلیئر کمپیوٹر کے کلیدی ہندسوں کی فراہمی کی ذمہ داری از خود ڈاکٹر اکاد نے لے لی تھی۔ رات 11 بجے ڈاکٹر اکاد اگلے روز رات 8 بجے آنے کا وعدہ کر کے چلا گیا۔ کھانا ہم نے اکٹھے ہی کھا لیا تھا۔ سعدیہ دوبارہ کافی بنا کر لے آئی۔ میں اس کے بستر سے اٹھ کر بڑے صوفے پر بیٹھ گیا۔ سعدیہ چونک کر بولی، یہ کیا؟ نہیں تم پلنگ پر ہی سو گئے، میں صوفے پر سو جاؤں گی، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں۔ میں نے پہلی بار سعدیہ کی سیاہ چمکیلی آنکھوں میں غم کے سیاہ بادل امٹتے دیکھے۔ یہ بدلی کسی وقت بھی برس سکتی تھی۔ اگلی رات ڈاکٹر اکاد ٹھیک 8 بجے آ گیا۔ اس نے اسرائیلی نیوکلیئر میزائل اڈے کے بارے میں مجھے جو معلومات فراہم کی اس پر میں حیران رہ گیا تھا۔ تب مجھے احساس ہوا کہ اس مختصر سے غیر دلچسپ فلسطینی مجاہد کا دائرہ کار کس قدر وسیع تھا اور اس کے آدمی کہاں کہاں تک پھیلے ہوئے تھے۔ یہ ایک نیلے لیٹر پیڈ کا کاغذ تھا جس پر میزائل اڈے کا سارا نقشہ بنا ہوا تھا۔ نیوکلیئر کمپیوٹر کے کلیدی ہندسوں کے بارے میں ڈاکٹر نے کہا، جو فلسطینی کمانڈو میرے ساتھ جائے گا یہ ہند سے اسے ازبر ہیں اور وہی مجھے بتائے گا۔ میں میزائل اڈے کے نقشے کا بڑے غور سے مطالعہ کرنے لگا۔ ڈاکٹر اکاد نے سگار سلگاتے ہوئے کہا، اس سلسلے میں مزید معلومات تمہیں وہاں پہنچ کر مل جائیں گی۔ ہمارا ایک آدمی وہاں ہے جو کمانڈو تمہارے ساتھ جائے گا، وہ اس کو جانتا ہے، اسے تمہارے مشن کے بارے میں پہلے سے اطلاع کر دی گئی ہے، تمہاری تصویر بھی اسے دکھا دی گئی ہے۔ میں نے ڈاکٹر اکاد سے پوچھا کہ فلسطینی کمانڈو کب آئے گا؟ اس پر اس نے اپنی آنکھیں سکیڑ کر میری طرف دیکھا اور بولا، تم اپنا مشن کب شروع کرو گے؟ میں نے کہا، اگر فلسطینی کمانڈو کل مجھ سے مل جائے تو میں کل رات ہی اٹیک کر دوں۔ سعدیہ کافی بنا کر لے آئی۔ ڈاکٹر اکاد کہنے لگا، جس فلسطینی کمانڈو کو تمہارے ساتھ جانے کے لیے چنا گیا ہے اس کا کوئی نام نہیں، ویسے جہاں وہ ایک اسرائیلی نام سے اپنا کام کر رہا ہے، مگر تمہارے لیے وہ نام بیکار ہے، تم اسے فاکس کے نام سے بلاؤ گے۔ پھر ڈاکٹر اکاد نے اپنی کلائی کی گھڑی پر وقت دیکھا اور بولا، آج رات 12 بجے کے بعد تم میرے ساتھ فلسطینی کمانڈو فاکس سے ملاقات کرنے والے ہوں۔ ٹھیک ہے، میں 12 بجے آؤں گا۔ اس نے کافی کا ایک گھونٹ تک نہ پیا اور بریف کیس اٹھا کر فلیٹ کی سیڑھیاں اتر گیا۔ سعدیہ سٹور بند کرنے چلی گئی۔ میں ٹیبل لیمپ کی روشنی میں میزائل اڈے کا نقشہ کھول کر بیٹھ گیا۔ لاکر روم کی دیوار تک انڈر گراؤنڈ اڈے کی ایک ایک راہداری واضح طور پر نظر آ رہی تھی۔ میں نے ایک ایک تفصیل کو ذہن نشین کر لیا۔ تھوڑی دیر میں سعدیہ آ گئی۔ اس نے بتایا کہ سٹور کا عقبی فائر ڈور اس نے اندر سے کھلا رکھا ہے کیونکہ ڈاکٹر اکاد کو اسی دروازے سے واپس آنا تھا۔ میں نے سعدیہ سے فلسطینی کمانڈو فاکس کے بارے میں سوال کیا تو وہ بولی، میں نے اسے آج تک نہیں دیکھا۔ ہم ایک دوسرے کے فرضی نام ضرور جانتے ہیں مگر ایک دوسرے سے ملتے کبھی نہیں۔ میرا صرف ڈاکٹر اکاد سے ہی رابطہ ہے۔ ایک طرح سے یہ ہمارا اس زون کا اسپائی ماسٹر ہے، لیکن اس سے بھی کبھی کبھار ملاقات ہوتی ہے۔ تمہارے مشن کے باعث یہ بار بار آ رہا ہے۔ میں نے پوچھا کہ فلسطینی کمانڈو سے کہاں ملاقات ہونے والی ہے۔ اس پر سعدیہ نے بستر پر نئی چادر بچھاتے ہوئے اپنے کندھے اچکائے اور بولی، اس بارے میں میں کچھ نہیں جانتی۔ کھانا ہم نے پہلے ہی کھا لیا تھا۔ 11 بجے رات تک ہم کافی پیتے اور باتیں کرتے رہے۔ ٹھیک 12 بجے سعدیہ یہ کہہ کر نیچے چلی گئی کہ ڈاکٹر اکاد آ گیا ہوگا۔ چند سیکنڈ گزرے ہوں گے کہ مجھے ڈاکٹر اکاد کے سگار کی خوشبو سیڑھیوں سے آتی محسوس ہوئی۔ خلاف توقع اس نے اسرائیلی راہبوں والا لباس پہن رکھا تھا۔ اس کے ہاتھ میں بریف کیس کی بجائے کوئی مذہبی کتاب تھی۔ ایسا ہی ایک لباس وہ میرے لیے بھی لایا تھا۔ اس نے پیکٹ میری طرف اچھال کر کہا، اسے
फौरन पहन लो, तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। मेरी छोटी सी फ्रेंच कट दाढ़ी बढ़ाई थी, सर पहले ही मुंडा हुआ था। मैंने सर पर राहिबों वाली टोपी जमाई, निस्वारी लंबा चुआ पहना, हाथ में तस्बीह संभाली और डॉक्टर इकाद के पीछे पीछे स्टोर के अकबी दरवाजे से अंधेरी गली में निकल गया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।